सुनो FM 89.4 सुनो FM। सुनो FM कश्मीर नेटवर्क पर आप सुन रहे हैं प्रोग्राम गोजरी बैठक आरजे साजिदा रफीक के साथ। वेलकम बैक जी। प्रोग्राम है गोजरी बैठक और गोजरी बैठक तम सुन रहे हैं जी सुनो FM 89.4 मुजफ्फराबाद स्टूडियो ते जी। और गोजरी बैठक जड़ो है ना यो थारो आपरो प्रोग्राम है और यो सजे और समरे भी है जी थारी शिरकत नाल प्रोग्राम में तम अपनी शिरकत ना यकीनी बना सकें और कोई चंगी जी गल मारा नाल ते सारा सुनने वाला नाल शेयर कर सकें। और इस वास्ते जी तमने प्रोग्राम में हमारा नाल शामिल होना है और अपनी मौजूदगी को एहसास दिलाना है। बजरिया टेलीफोन कॉल्स, बजरिया मैसेज और फेसबुक का जरिया भी। टेलीफोन कॉल वास्ते राब्ता को नंबर तमना दस्ती चलूं 532379 है जी हमारा ते थारे दरमियान राब्ता को नंबर। इस नंबर न डायल करके तम बजरिया टेलीफोन कॉल प्रोग्राम को हिस्सा बन सकें जी और प्रोग्राम में हमारा नाल शामिल हो सके। इसके अलावा जी तम मैसेज का जरिया भी अपनी शिरकत यकीनी बढ़ा सकें और मैसेज तम कर सकें 8881 ऊपर एजे के टाइप करना है। उसके बाद स्पेस देनी है। उसके बाद जी तमने अपना नाम पैगाम और जगह को ना लिखे इसने सेंड करना है 8881 ऊपर। नाल नाल सुनो FM 89.4 कश्मीर फेसबुक पेज है जी। इस पेज ऊपर इस वेले प्रोग्राम गोजरी बैठक में लाइव हाँ और जी जितना भी हमारा देखने वाला हमारा नाल शामिल हुआ है सारा ना का खुश आमदी। और जी तुम देख रहे हो जी आज मेरा नाल जी एक बहुत जबरदस्त बहुत खूबसूरत मेहमान शख्सियत तशरीफ रखे हमारा स्टूडियो में। और जी थारा नाल ये जड़ी मेहमान शख्सियत है इन्हों को तारफ भी कराती चलो और नाल नाल तम या भी दसती चलो कि तम इन्होंने नाल गुफ्तगू भी कर सके। और अगर तमने कोई गल पूछनी है तो तम अपना कॉमेंट कर दिया जी हमारा नाल शामिल होके तम अपना जी गल है वह इन्होंने नाल कर सको अपना जड़ा सवाल है वो इन्हों को पूछ सको। और जी मेरा नाल तशरीफ रखें जी तबारक ठाकर एडवोकेट। और जी तबारक ठाकर एडवोकेट जड़ा है ये वकील भी हैं। इसके अलावा ये सोशल वर्कर भी हैं। और इसके नाल नाल ये शोबा तालीम नाल वाबस्ता रहा शाइन स्कूल सिस्टम जो मानसेरा माए स्कूल सिस्टम एंड कॉलेज जो है उसका उन्होंने काफ़ी अरसा तक इन्होंने चलायो उसका ऑनर रहा। इसका नाल नाल जी इन्होंने अपनी जड़ी गोजरी सकाफत है ना उसका फरोग वास्ते भी जी इन्होंने बड़े तहाशा काम काज कियो। और ख़ास तौर पर इन्हों को ना जो तारीख में लिखियो जाएगो इस वास्ते के इन्होंने तारीख में पहली जड़ी गोजरी फिल्म है ना दर्शी वह ब्रांड को सेरो जी इन्हों का सिर है। और दर्शी के बाद फिर इन्होंने दूजी फिल्म इकरा बढ़ाई। उसके बाद जी इन्होंने तीजी फिल्म जड़ी है नूर परी बढ़ाई। इसके अलावा मज़ैया गोजरी का जड़ा खाका है वे भी इन्होंने बढ़ाया। और अपनी सकाफत का फरोग है बेहद ये सरगर्म रहा। तो इन्हों को ये सारी जड़ी इन्होंने काम काज किया अपनी सकाफत का हवाला नाल और जो इन्हों को पेश हुआ है उसका हवाला नाल आज का प्रोग्राम हम गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहला तक तमना कान जी खुश आमदीद तबारक साहब तम आज हमारा स्टूडियो में तशरीफ लाया थारा बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया। और जी तबारक साहब सबसे पहला तो हूँ जो थारा को सवाल पूछूंगी ना वो यो पूछूंगी कि तम सबसे पहला अपने जड़ी इब्तदाई यानी बचपन जड़ो है उसका बारे में दसो कि तमने अपनी अख खोली। उसके बाद तमने इब्तदाई तालीम की तो हासिल की फिर अगे तालीम जड़ी है वाकई किस तरह मुकम्मल की अपने जड़े ये हालात वाकयात है ना ये सारा हमारा जितना भी सुनने वाला है उन तक पहुँचाओ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी साइदा बहुत बहुत शुक्रिया थारो कि तुमने इस प्रोग्राम के बीच शिरकत की दावत दी थी। और मेरी उम्र तहल्लुक जो है वो ज़िला मानसरा की तहसील बालाकोट है और तहसील बालाकोट में यूनियन काउंसिल सतबनी और सतबनी के अंदर मारो ग्राएँ रियाँ इस जगह की मेरी पैदाइश है रियाँ की। और जो प्राइमरी तालीम थी वह रियाँ थी ही हासिल की। उसके बाद फिर
इलाका कोई हाई स्कूल थो गवर्नमेंट हाई स्कूल कोट गली उसके बाद फिर मैंने मतलब लाहौर जाने को इतफाक हो गया मजीद जी मैं तालीम हासिल की वो सारी लाहौर से हासिल की है कामर्स के बिच में इनिशली DBA जिसने कि हो जाए डिप्लोमा इन बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन उसके बाद फिर मैं BCS कंप्यूटर साइंस के बिच बैचलर की हो और उसके बाद फिर मैं वापस आके BCS के बाद बालाकोट के अंदर कॉमर्स कॉलेज और जो FSC वगैरह हम करवाना साइंस कॉलेज को इजरा की हो अच्छा फिर इस दौरान अपनी जिस तरह कॉलेज भी चलाता रही और नाल में एक मेरा शौक भी था मैं मास कम्युनिकेशन की हो मीडिया के अंदर इलाहाबाद ओपन यूनिवर्सिटी थे और उसके बाद फिर मैंने वकालत को भी शौक था और मैं नाल जी है वह वकालत की डिग्री भी हासिल की पेशावर यूनिवर्सिटी थे सही तो इस तरह तकरीबन कोई 10 से 12 साल को मेरा जो अरसो है इनिशली इब्तदा में एक प्राइवेट स्कूल और कॉलेज से इब्तदा करी और 12 साल में उसी फील्ड में रही फिर मैं वकालत जब कोर्स कंप्लीट कर लियो तो उसके बाद फिर मैं बेहतर समझो कि यार इस फील्ड ने ही ज्वाइन किया जाए तो पिछला गुज़श्ता हूँ 12 साल ते मानसरा में वकालत की प्रैक्टिस कर रही हूँ इस वक्त हूँ हाई कोर्ट को वकील हूँ उसके नाल जी उसके नाल फिर मैं ये सोशल एक्टिविटीज़ अपना इलाका के अंदर मतलब शुरू से ही मीडिया के नाम वाबस्तगी हो गई मीडिया की तालीम ली फिर सहाफत के बिच प्रिंट मीडिया में उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में FM पावर 99 रेडियो पाकिस्तान ते प्रोग्राम वगैरह भी कराया फिर सोशल मीडिया के ऊपर फेसबुक वगैरह पर भी इस तरह यानी एक सिलसिलो चलता रहो ठीक है जी अच्छा यानी मीडिया नाल भी थारो एक गहरो ताल्लुक है जी। अच्छा सबसे पहला तो जो थारो पेशो है यानी वकालत इसका हवाला नाल दसो कि या तमना वकील बनन को बचपन से शौक थो या वालदेन की ख्वाहिश थी किस तरीके इस शोबा में आया और क्या चीज़ जड़ी है उसने तमना मुतासर कियो कि जिसकी वजह से तम वकालत का शोबा में आया जी इस तरह है कि साहित्य मेरो चूंकि मैं तालीम लाहौर से हासिल की और हमारा मुल्क में ना जो इंसाफ है वो जरा नायाब है नहीं ये तो एक खैर सिस्टम को एक बड़ा मसला है इंसान वकालत के बिच आने से पहला जो लोग इस शोबा ना वाबस्ता नहीं है तो आम परसेप्शन जी हमारा माशरा में वकीलों का वाला ना या जजेस का वाला ना या जुडिशरी का वाला ना जो एक इम्प्रेशन है वो बाकी बड़ा गलत है और उसमें जिस वक्त तुम इस शोबा के अंदर आ जाओ फिर तुम आके अंदाजा हो कि यार हम लोग जो है ना इस सिस्टम के हथों में जो एक निज़ाम पिछला 75 साल थे चला लगो वो चूँकि उसने जब तुम समझ लियो फिर तुम अंदाजा हो कि वकला भी है या जुडिशरी में जजेस साहिबान है हम सारा लोग कितना बेबस हैं इस निज़ाम के आगे बेसिकली हम चूँकि इस जितने भी लोग सफ़र कर रहे हैं इस वक्त माशरा में जुडिशरी का वाला ना कि हम दुनिया के बिच मारो इंसाफ को एक बड़ो सुस्त तरीन निज़ाम है उसकी सबसे बड़ी वजह यही है कि ज़्यादातर जो हम निज़ाम जो हम चलावा लगो अंग्रेज़ दौर को चलावा लगा पिछला 75 साल में हमने इस तरह कानून साजी की नहीं है मुल्क के अंदर कि जिसमें हम उसमें जिद्दत लिया सकें उसमें कुछ बेहतरी लिया सकें तो उस रास्ते पर जुड़ो एक आम लोगों को भी ये ख्याल हो कि यार हमारा जो है वकला हैं इन्हों को बड़ो नेगेटिव किरदार है या फिर जुडिशरी को जजेस साहिबान ठीक नहीं है लेकिन अंदर आके इंसान में अंदाजा हो कि हम कितना बेबस और कितना मजबूर इस सिस्टम के हाथों हैं क्योंकि उस निज़ाम इस तरह को है कि इतना ज़्यादा पुराना और घिसो पिटियो वो निज़ाम है उसके ना तम ज़ाहिर गल है कोई अच्छा रिजल्ट नहीं ले सकता सही गल है बाकी जो मेरी एक बचपन थी ही मतलब एक शौक था मैंने वकालत को लाहौर में भी हूँ स्टडी कर रही हो तो उस दौरान भी एक ख्वाब यही था कि रहूँ यूनिवर्सिटी से वकालत की डिग्री लूँगा लेकिन मीन वाइल मेरा ना एक ट्रेजिडी हो गई थी वो ट्रेजिडी ये थी कि मेरा भाई आर्मी में कैप्टन था और वे था भी ISI के बीच कैप्टन था तो उन्हें की सन 2000 के बीच जो कारगिल वार जड़े हुए थे उस दौरान उन्हें की मतलब ये आर्मी में था बॉर्डर के ऊपर सियाचिन के ऊपर वे शहीद हो गया अच्छा अब ये एक लाइफ के बीच ऐसी ट्रेजिडी थी कि वे सारी जड़ी घर का एक सिस्टम थोड़ा डिस्टर्ब हो गया और सारी जिम्मेदारी मतलब मेरा कम ना पर शिफ्ट हो गई उस वास्ते फिर मैंने लाहौर छोड़ना पेगी पीछे घर का मामला मसाइल बहुत ज्यादा था तो फिर मैं वापस आके चूँकि एक रोजगार भी होना चाहिए था और थोड़ा जो एक हमारी एक अंदर एक सोच थी जड़ा अदारा में हम पढ़े हूँ चूँकि लाहौर में मैंने आज तक पढ़े हूँ उस जगह के बीच हमारी तरबियत इस तरह की हुई है कि हमना मतलब सोसाइटी में तुम कुछ न कुछ अपना हिस्सा को दियो जलाओ यानी एक इंसान में और आम दूसरी मखलूक में बुनियादी फर्क यही हो है कि तुम अपना तो ज्यादा माशरा वास्ते सोचो माशरा की फलो बहबूद वास्ते सोचो तो उस वास्ते फिर मैं एक सोचो के बजाय कोई गवर्नमेंट जॉब
जॉब वगैरह करन ते बेहतर है कोई अपना एक सिलसिलो हम स्टार्ट करांगा जिसमें इलाका के भी तम अपना बरादरी वास्ते लोगों वास्ते इंसानियत वास्ते अदरवाइज मुल्क की तामीर और तरक्की में जो भी इंसान किरदार अदा कर सके तो उस वास्ते फिर मेरे को एक बेहतरीन रास्ता यो स्कूलिंग को हमें प्राइवेट स्कूल कॉलेज की इब्तदा करी और उस कॉलेज ते इब्तदा करना फिर चूंकि वो एक शौक थे वकालत को थोड़ी तो उस वक्त एक ट्रेजेडी हो गई थी और वापस आना पे गई हो इस दौरान फिर एक हमारे ना एक दूसरी ट्रेजेडी वो ज़लज़ला की सूरत में हो गई तो फिर मैंने बालाकोट छोड़ के मानसरा शिफ्ट होना पे गई सिटी में तो मानसरा जब शिफ्ट हो गई सिटी में मैं दोबारा ते बालाकोट ते मानसरा आगे कॉलेज चलायो तो तब मैंने फिर एहसास हुआ उस जगह में चूंकि मेरे को अपॉर्चुनिटी भी थी तो मैं फिर सेकंड टाइम के ऊपर लॉ में एडमिशन ले लियो अच्छा और फिर तकरीबन 4-5 साल को पीरियड हुआ 2010 के बीच में लॉ कंप्लीट किया और 12 थे फिर मैं प्रैक्टिस में आ गई ज्वाइन कर लियो यानी वो एक जो ख्वाब था बिचू 10-12 साल थोड़ा जो उसमें थोड़ी ब्रेक लग गई थी लेकिन अल्लाह पाक के में जो भी होवे उसकी तरफ से बेहतरी होवे तो वो मेरा ख्वाब बहरहाल किसी न किसी तरीका ना वापस आके पूरा हो गया जी और यह बड़ी अच्छी गल की तुमने देखो ना इंसान अगर कोई ख्वाब लेके चला है या कोई मकसद लेके चला है ना तो यह गल ठीक हो मुबारक साहब तुम के उसका रास्ता में मतलब ढेर सारी रुकावट भी आए मसाइल भी आ जाए लेकिन कामयाब वही बंदो है जो के अपना मकसद ऊपर टुरतो रहे यानी रुकावटा ते घबराए ना और तुमने वही काम कियो जी तुमने वो ख्वाब जो है आप छोड़े नहीं उसना पूरा करने से तुमने कोशिश की और अल्लाह पाक ने भी तुमने कामयाबी दी थी अच्छा उसके बाद जो यो तुम शोबा तालीम में आया जिस तरीके के शाइन स्कूल सिस्टम कॉलेज वालो यो सारो जो सिस्टम है यो थारो आपड़ो थो तुमने और थो यानी के हुण तुमने छोड़ दितो है तो इतना अरसा वो तारा कोर रहे हो उसके बाद छोड़ो इसकी वजूहत के बड़ी अच्छा मैं तुमने पहले ये गल दसी कि यार मेरे शुरू से चूंकि एक शौक वकालत थो आदसाती तौर के ऊपर एक मजबूरी के तहत भी तुम के लियो मेरे को कोई और ऑप्शन नहीं था यानी मेरी एक सोच यही थी कि अगर माशरा के अंदर सोशल वर्क भी करने में अपना तो ज्यादा मतलब माशरा में मुल्क की तामीर और तरक्की वास्ते अपनी बरादरी वास्ते मतलब कम करना एक सोच इस तरह की थी उसमें जो मेरे को यानी उस वक्त बालाकोट के भी जो बेहतर ऑप्शन था वो एजुकेशन ही था क्योंकि वैद भी एक ऐसी फील्ड थी कि जिसके ना वाबस्ता रहे कि हूँ बाकी एक्टिविटीज सोशल एक्टिविटीज हैं बाकी भी जड़ी तम मीडिया के नाल एक शौक था और ये सारा काम हम स्कूलिंग के नाल ही रह के कर सकूँ था लेकिन वो जो एक वकालत को शौक था वो तो थो ही थो उस तरह फिर मैं जिस टाइम यानी वो कोर्स कंप्लीट कर लियो तो हुण भी मेरो एजुकेशन ना मैं सिलसिलो ख़त्म नहीं कियो मतलब कॉलेज जो हूँ खुद रन कर रही हो तो वो मेरे वास्ते पॉसिबल नहीं था जब हूँ प्रैक्टिस में आ गई वकालत में तो फिर हूँ दो चीज़ों में दो कश्तियों को स्वाद नहीं हो सकता लेकिन मैं एक ब्रांच स्कूल की एक ब्रांच स्टिल मेरे को है मनसरा के अंदर एक ब्रांच वह हूँ भी चल रही है मतलब थोड़ी बहुत वाबस्तगी स्कूलिंग के नाल हूँ भी है लेकिन वो एक पार्ट टाइम तो उसने समझ लियो प्रोफेशनली हूँ इस टाइम लायर हूँ हाई कोर्ट का वकील हूँ और वकालत भी एक माशाल्लाह एक ऐसा शौक हुआ है कि इसके नाल भी तम रहता हूँ यहाँ चूँकि हमारा एक ज़ाती कम हुए हम किसी के मतहत नहीं काम करता तो हमारा जिस तरह केसेस वगैरह भी हुए उन्होंने भी हम इस तरह कुछ दिनों के अंदर हम मैनेज कर लिया जिस तरह मैं मानसरा के अंदर अपना 2 दिन फिक्स करिए मैं जुम्मो और हफ्ता इस तरह में एक दिन बालाकोट वास्ते रखे हुए एक दिन में एबटाबाद वास्ते रखे हुए हाई कोर्ट है या उसके अलावा भी लोअर कोर्ट के अंदर केसेस है तो 4 दिनों के अलावा बाकी 2 दिन में फिर भी फ्री रखे हुए उसमें कोई ना कोई इस तरह की एक्टिविटीज आ जाए हम कोई प्रोग्राम पर जाना है कोई प्रोग्राम करना है जिस तरह में यो मीडिया के नाम मेरी वाबस्तगी है और जिस तरह यो मूवियाँ वगैरह पर हम काम कर रहे हैं अपनी ज़बान हंसते थे वो 1-2 दिन हम बीच इस तरह वीकली हम मैनेज कर लिया नाम यह जबरदस्त मैं गल की इसे पासे आऊँ थी कि जाहिर है अपनी ज़बान का हवाला नाल क्योंकि बहुत सारा लोग के तबारक साहब जड़ा के मतलब हमारा गुजरा की जड़ी अक्सरियत है माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हम या कह सका जी के बाद तालीम याफ्ता है जी और लेकिन क्या है कि अपनी सकाफत का हवाला नाल वह चीज़ किसी ने नहीं सोची जड़ी कि तुमने सोची यानी कि तुमने ये तारीख एक रकम की कि तुमने पहली गोजरी जड़ी फिल्म है वह ब्रांड को एजाज जो है वो हासिल कियो तो हूँ भी ना यह गल दसो ये जो तुम इस मीडिया वाला पास आया और अपनी जड़ी जुबान ना लेके अगे चलन को जो थारा एक जेन में एक खाको बनो फिर उसना तुमने अमली जामो भी पहनायो तो इसका पीछे के वजूहत थी और इस दौरान तुमने जब पहली फिल्म बनाई तुमने के मुश्किलात जड़ी वे उनको सामना करना पियो
جی ساجدہ اس طرح ہے کہ ایک تو چونکہ میں ساری اپنی ڈیٹیل دس چھوڑی کہ سوشل ایک جذبہ ہے، ایک سوچ ہے کہ یار انسان جو ہے وہ بہتر انسان ہے جو اپنا تے زیادہ معاشرہ میں کوئی کردار ادا کرے. بالکل ارباں کا صاحب تے لوگ آیا دنیا کے بچ چلے گیا، ایک دن ہم بھی آیا، ایک دن ہم بھی چلے جانا ہے. بالکل لیکن کچھ نہ کچھ ایک جذبہ ایک ایسا انسان کو ہونا چاہیے کہ معاشرہ میں کچھ ایسا کم کر جو لوگ پیچھے صدیوں تک یاد رکھیں، کم کریں. اب جڑو منا بالاکوٹ کے بچ آ کے جڑو سب سے زیادہ منا ایشو تھارو جڑو کشمیر ہے اس کے بھی تم لوگ ماشاءاللہ ہم تے اس تعلیمی والا نہ بھی کافی اگے ہو. ہمارا جڑا ضلع منصیرہ کا ہماری گجر برادری کا لوگ ہیں اس کا نہ اگر ہوں کمپیریزن کروں تو کشمیر کا لوگ چونکہ ہوں تو پورا کشمیر میں یہ چونکہ پروگرام وغیرہ بھی ہوتا رہے ویسے بھی کشمیر میں لوگوں نہ سوشل ایکٹیوسٹ ہونے کی وجہ سے ساری تنظیمیں جتنی بھی ہماری گجر برادری کی تنظیم ہے ان کا سارا نہ وابستگی ہے. تو اس وجہ سے ہوں مطلب میں نے پورا پاکستان کے اندر ہماری گجر برادری کتنے لگی ہوئی کس طرح کا لوگ کس طرح کی زندگی گزارے سارا نہ واقفیت ہے. تو اس طرح میں نے کشمیر میں جس ٹائم مختلف پروگراموں میں ان کو میرا ایک موقع ملو کشمیر کے بچ ہم نے لوگوں نے ملیا دعا سلام ہوئی تب میں نے آئیڈیا ہوا کہ واقعی ہم لوگ ہم تے اس طرح سوشل ایکٹیویٹیز کے بچ بھی زبان کا والا نہ کم کرن میں بھی تم بہت ہم تے اگے ہو. ہمارا منصرہ کے اندر اس میں کوئی شک نہیں ہم پچھلا کوئی 35 سالوں تے اس میں برسر اقتدار بھی ہاں ہماری ایک بڑی تحریک تھی اس جگہ کے بچو اور سردار یوسف صاحب جڑے ہیں وہ سیاست میں بھی پچھلا 35-40 سال تے سمجھو ہم سیاست کا والا نہ ہم سیاست سفید کا مالا کا منصرہ لیکن تھوڑی بدقسمتی کے نال مارو اس طرح کو اپنی زبان کا فروغ کا والا نہ اس طرح کوئی کم نہیں ہوا تھا. تو اس میں نے ایک چیز میں آگے جس ٹائم اسکول کالج بالاکوٹ میں چلایا تو اس میں نا یہ محسوس ہونے لگی کہ ہم بازار میں بھی لوگ زبان بولتا میں ہچکچا میں تھا. اس طرح منصرہ میں بھی ہم اگر سرکاری دفتروں میں چلا کسی جگہ میں بھی چلا تو میں خود بھی ہچکچاؤں تھا یعنی میں نے بھی چونکہ لوگ جس طرح کر رہے ہیں میں تھا ہم بھی اس نے ایک عجیب جو سمجھا تھا. پھر آہستہ آہستہ میرا ساس ہوا کہ یار ہماری یہ کتنی خوبصورت زبان ہے میں اس کے اوپر ریسرچ شروع کری بیسیکلی ہم لوگ ہاں کون ہماری کیا تاریخ ہے. جب اپنی تاریخ پڑھنی شروع کری تو تب میں نے جا کے اندازہ ہوا کہ یہ تو ایک بہت بڑی قوم ہے اس کو تو 200 سال سے زیادہ کو عرصہ جو ہے وہ اس ہندوستان کے اوپر حکومت ہے اس کی مختلف علاقہ کے اندر ٹھیک ہے. اور اسی کی یہی وجہ ہے کہ تم دیکھو کہ بڑا بڑا شہر کا نام ہے پاکستان کے بیچ بھی تم دیکھ لیو گجرانوالہ ہے گجر خان ہے مختلف جگہ میں تم گلی ملامہ ہر جگہ میں اس کو مطلب یہ ہے کہ تھری ایک بڑی تاریخ ہے. ادروائز تم کسی آج کا دور کے بیچ کسی گھڑی کو بھی تم نہ نہیں رکھ سکتا اپنا نہ اگر نہ بولے پورا شہر کا نام ہے اس کا مطلب کچھ لوگ گزرے ہیں تھارو ایک تاریخ ہے. اسی طرح تم انڈیا کے بیچ تم دیکھ لیو اس جگہ میں بھی صوبہ گجرات پورا ایک صوبہ ہے تھارو اس طرح اور مطلب پورا ہندوستان پاکستان کی ساری تاریخ کے بھی تم دیکھ لیو کہ گجر برادری کو ایک بڑا نام گزرے بڑا بڑا لوگ مطلب بڑا بڑا قلعہ موجود ہے انہوں کا نام تے. اور پھر ان چیزوں نے سرچ کرنے کے بعد میرا اندازہ ہوا کہ اتنی بڑی قوم ہے اتنی بڑی خوبصورت تھاری تاریخ ہے تو پھر تم اس پروجیکٹ کیوں نہیں کر رہے. تو تب میں یہ فیصلہ کرو کہ جی اس نہ تم ہم میڈیا پر کیوں نہ لے کے آؤں مطلب ہماری ایک چھوٹی سی فرض کرو ایک زبان ہے ہماری علاقائی زبان ہندکو ہے تو ہم ہندکو جڑی ہے وقت موسٹلی تقریباً یہ ہری پور یا مطلب اس کچھ اضلاع کے اندر ہی بولی جائے لیکن اس کے اوپر بھی میڈیا میں کم ہو رہی ہو تو اس طرح پٹواری ہے پنجابی ہے مختلف زبانوں کو لیکن یہ ایک ایسی انٹرنیشنل زبان ہے ہماری گوجری کہ جس نہ صرف پاکستان میں بلکہ انڈیا میں افغانستان میں ہر جگہ بولی جا رہی ہے. تو پھر اس نے کیوں نہ میڈیا کو پروموٹ کرا. پھر ایک میرا استے ایک جو تھو کہ مقبوضہ کشمیر کے بھی جس طرح وہ کام کر رہے ہیں جاوید رئی صاحب اور ہو گیا انہوں کا بھی کم شم بھی دیکھے ہو. پھر تھارا سوشل مطلب یہ ایکٹیویٹی سٹارٹ کری پھر تھارا اس کشمیر میں آئے ہو مختلف قسم کا پروگراموں میں ہم نے شرکت کری. تم اس جگہ میں تھارا اس طرح مختلف میلہ میں تھا گجر کا والانا مطلب مشاعرہ میں تھا. تب میں اپنا لگا کہ بالاکوٹ میں منصرہ میں تلاش کرنے کی بہت کوشش کی کہ ہمارا کوئی شاعر ہمیں ملے ہمارا کچھ اس طرح کا سنگر ملے بالکل یعنی دور دور تک ہم کوئی نظر نہیں. اور ریزن صرف پیچھے یہی تھی کہ اس کے بچ کم ہی نہیں ہوا. دیکھو تم اگر پروگرام کرو گا اس طرح کا تو ہمارا نوجوانوں میں لوگوں کے اندر ایک شعور پیدا ہوئے انہوں کے اندر ایک دلچسپی پیدا ہوئے شوق پیدا ہوئے. تو پھر اس وجہ سے میں سب سے پہلا پروگرام بالاکوٹ کے بچو ایک ہم نے ایک گجر یونٹی موومنٹ کا نام تھا ایک تنظیم کی ایک بنیاد رکھی اور اس کا پلیٹ فارم تھے ہم نے پہلا پروگرام تحصیل بالاکوٹ کی تاریخ کو بھی وہ پہلا پروگرام تھا گوجری ادبی ثقافتی میلوں کا نام تھا. یہ ہم نے سال 2010 میں کروایا. تو یہ ایک بڑا پروگرام تھا بالاکوٹ کے اندر. اس کے بچ ہم نے تھرائی کشمیر تے ہمارا جڑا گوجری برادری کا شاعر تھا 10-15 ہم نے شاعر بلایا اور بڑوں لوگوں نے پسند کرے اس نے یعنی تاریخ کے اندر ایک پہلی دفعہ اور بڑا نوجوانوں نے اس نے اپریشیٹ کرے بلکہ نوجوانوں نے رابطہ کریا لکھن کی کوشش شروع کر لی کہ یہ اتنی بڑی زبان ہے اس کے بچ ہم شاعری کرا.
تو وہ ایک مطلب ہے کہ اس پروگرام کے بعد ایک حوصلہ مل گیا ایک دم نا کہ بڑو فیڈ بیک ہے اور اس چیز کی سخت ضرورت ہے بالکل. تب پھر آگے 2010 کے بعد سوشل میڈیا بڑی تیزی نہ ترقی کر رہے ہو تو پھر اندازو ہو کہ یار اس نے تو سوشل میڈیا کے اوپر اس نے لے کے آنا چاہیے. تب ہم نے کچھ دوستوں نے مل کے اس کے اوپر کام شروع کرے ہو اور ہم نے کیوں نہ ساری زبانوں کے اندر چونکہ آج کل تمہیں پتہ ہے صرف لوگ تقریرا نہ اور گلا نہ اتنا نہیں سنتا. اسٹوری کی ایک بڑی اہمیت ہے. اسٹوری نے لوگ بڑو توجہ نہ سنے بھی اور دیکھے بھی. تو مطلب اس کے بچ ہمیں بڑی ایک مشکلات بھی آئی بھی مطلب یعنی پہلی گوجری فلم کی جب ہم نے بنیاد رکھی تو بالکل ہم انٹرینڈ تھا. ہمارا شعبہ کہ نہ کوئی تعلق واسطہ ہی نہیں تھو. ہم نے مطلب لوگ ڈھونڈنا کہ بھائی پروڈیوسر کی تو آوے گو, ڈائریکٹر کی تو آوے گو, کیمرہ مین ہے, کتنا بجٹ ہونا چاہیے, ساری چیزوں کے اوپر ہم نے 5-6 مہینہ لا کے بہت زیادہ ورکنگ کری. اور اس ورکنگ کے بعد پھر ہمنا سب سے بڑا جڑو ایشو آیا وہ یوں آیا کہ بھائی ہم ایکٹر کی تو لے کے آؤں کیونکہ اس فیلڈ میں چلو تھرا ایسے کا گوجری کا شاعر تو بہت زیادہ ہیں لیکن اس فیلڈ کے اندر تسرات کم ہوا ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے, ہوں ہم نے ایکٹر لے آنا بہت بڑا ایک مسئلہ بن گیا. اس کے اوپر بھی ہم نے خاصا ٹائم ورکنگ کری کہ یار برادری کی طرف سے ایکٹر مل جائیں اور اس میں پہنچتے ایسے کا کشمیر میں بھی آئے ہو تو معلومات کری رابطہ وہ کہ بھائی ایک ایکٹر تو چلو فیمیل کم از کم ہم نے مل گئی لیکن اس کے بعد پھر ظاہر ہے ہم نے 10-15 آدمی چاہیے تھا پوری اسٹوری نے کور کرنے واسطے. پھر ایٹ دا اینڈ برحال ہمنا مطلب ایک ایکٹر تھم کے علاوہ میرا خیال نہ گوجری کو کوئی دوسرا ایکٹر ہمنا نہ مردوں میں اور نہ فیمیل میں ملے. تو اس واسطے پھر ہم نے یہ فیصلہ کریو کہ ہم اس نے لکھ کے اور جڑا لوکل ایکٹر ہیں جڑے ہندو زبان واسطے کام کر رہے ہیں انہیں ہم لے آواں گا. تو پھر اس واسطے پھر اس نے ہمنا ظاہر ہے تم ایک دوجا آدمی نے لکھ کے بلاؤ گا تو کتنا ایک اس واسطے اور وہ ایک تم نے مرحلہ تم نارا تھا ہمارے شوٹنگ کے اندر تو اندازہ ہوئے تھا کہ وہ ایک سکرپٹ نہ ہونا انہوں نے بلاؤن واسطے کوئی مطلب ایک ڈائلاگ بلاؤن واسطے ہونا کوئی 10-15 منٹ لگے تھا اور بڑا اوکھیاں کر کے جڑی شوٹنگ یعنی ہماری ہفتہ میں کمپلیٹ ہونی چاہیے تھی وہ 10-15 دن 20 دن تک چلی گئی اور ظاہر اس کے نام پھر بجٹ اخراجات معاملات بہت سارا چلی گیا. بہرحال وہی گل ہے کہ نیت انسان کی صاف ہوئے تو ہم ایک اچھی سوچ کے نہ مشورہ میں ایک اچھا کام بستے اسٹرگل کرو کوشش کرو تو پھر اللہ پاک تھاری مدد بھی کرے راستوں بھی دے. یعنی یہ تم یقین کرو میری لائف کو ایک بہت ایک مشکل ایکسپیرینس تھا اپنی پوری ایک لائف کے اندر یعنی اتنا مشکل کام میں زندگی میں شاید اس کے بعد بھی اللہ نہ کرے اس طرح کیا ہوئے تو بہرحال ایک ہاتھ کر لیا تھا ہم نے پیچھے نہیں ہٹیا نہیں بعد میں تو ایکسپیرینس ہو گیا نا مشکل ایکسپیرینس کے بعد بھی تم باز نہیں آیا. کوئی اور ہوتا توبہ پڑ جاتا لیکن تب نہیں آیا. آسان ہو گیا نا پھر ہمنا چیزیں کی سمجھ آنے لگی. پہلو ہمنا پتہ لگ گیا کہ یہ کس طرح پروڈیوس ہوئے اس میں ڈائریکٹر کو کیا کردار ہوئے اسٹوری رائٹر کو کیا کردار ہوئے تم بجٹ نہ کس طرح مینج کرو گا. اور ہم نے پہلی فلم تو ایک بڑا ہیوی بجٹ میں بنائی وہ تھا علم میں کہ ہم چونکہ نواقفی میں بھی تھا تو ہم نے وہ جیو کی ٹیم منگوائی لاہور سے. تو ظاہر جس طرح ہم نے لوگوں نے گائیڈ کریو ہم نے اس حساب سے کریو تو ہم نے ایک بڑی ٹیم مطلب منگوائی اور Mark 3 کیمروں ہم نے استعمال کرے. اس کو آج بھی تم رزلٹ دیکھو یعنی بڑا ایک اچھا رزلٹ تھا. بہرحال جتنی بھی ہرڈل آئی جتنی مشکلات بھی آئی لیکن ایٹ دا اینڈ جو رزلٹ ملیو نا اس کے اوپر بڑی تسکین ہے. کافی پیسوں میں یہ سمجھ لیو کہ میں اپنی زندگی کی خاصی ساری جو مجھے بھی وہ چھوڑی اس میں لیکن بہرحال ایک اچھی چیز بن کے تیار ہوئی. اور اس کے بچ مزید میرے خیال نہ تم تھوڑی جی اور گل کرو پھر اس کے بعد تبارک صاحب بالکل تم نے زبردست گل کی کہ ظاہر ہے بہت سارا لوگ ایسا ہے نا جڑا کہ مشکل میں ہاتھ ہی نکلتا پہلا جس چیز کو تجربہ نہ ہوا لیکن تم نے ایک چیز جڑی ہے ذہن میں سوچی اور تم نے وہ کرن کی ٹھان لی اور تم نے مطلب اس میں بہت ساری مشکلات جڑی ہیں انہوں کو مقابلہ کیو اور تم اس میں کامیابی بھی حاصل کی اور اس کے بعد تم نے تجربہ ہو گیا. پھر تم نے دوئی فلم بھی بنائی اس سالی کنیمیا ماں. بہت سارا جڑا ہمارا دیکھنا والا ہے نا خاص طور پر گجر برادری کا وہ اکثر پوچھتا رہے درشی فلم جڑی ہے وہ کس نے بنائی. تو آج جی تھارا سامنے بیٹھا ہے یہ درشی فلم بنانا لا تم انہوں نے چنگی طریقے دیکھ لو تم نے انہوں کو کوئی سوال پوچھ رہو ہے نا تم وہ بھی انہوں کو پوچھ سکو. تبارک ٹھاکر صاحب ہمارے نال اسٹوڈیو میں موجود ہیں انہوں نال ہماری جڑی گفتگو ہے وہ بھی جاری رہے گی لیکن جی نال ہمارا جڑا دیکھنے والا ہے نا انہوں کا کامنٹ جڑا ہے وہ بھی ہوں ضرور شامل کروں گی. محسن خان ہمارا نال کہہ رہے ہیں ویلکم جی ویلکم ٹو یو بہت بہت شکریہ. اس کے علاوہ حمزہ گل ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں
अस्सलाम वालेकुम सऊदी अरब ते प्रोग्राम मा शरीक हाँ जी वालेकुम अस्सलाम हमारा परदेसी भाई सऊदी अरब ते इस वेले हमारा नाल है जी बहुत बहुत शुक्रिया और अल्लाह पाक तमना खैरियत ना रखे जी ते के जी हमारा ते मैसेज नहीं शामिल होता शायद ये कहना चाह रहे हैं नहीं जी ऐसी कोई गल नहीं होती थारा मैसेज जो है हमारा वास्ते बहुत कीमती होवे इसके अलावा बिलाल गुजर है कि जी गोजरी जुबान कितना मिलियन लोग बोले और गोजरी जुबान जी है जी तमना पतो है इस जगह अगर हम गल करा इस जगह एशिया में तो या जी 6 बड़ी जुबान है ना ते उन्हां में शामिल है और बड़ी तादाद में जड़ा लोग है ना वे गोजरी जड़ी है वे समझे भी हैं और गोजरी जड़ी है वह बोले भी हैं। इसके अलावा जी हमजा गुले कह रहे हैं माशाल्लाह तबारक अल्लाह तबारक साहब जबरदस्त और इन्होंने क्यों जी तबारक साहब की तारीफ की है और बहुत बहुत शुक्रिया जी। और इसके अलावा जफर अहमद चौधरी और ये कह रहे हैं माशाल्लाह बहुत चंगो प्रोग्राम है तबारक साहब ना मेरी तरफ ते सलाम। हाँ जी थारो सलाम जो है और जी मोहम्मद मंजूर है और मंजूर चौधरी और ये इन्होंने जी तबारक साहब वास्ते फुल भेजे हैं जी थारा फुल जो है तबारक साहब तक पहुंच गया मैं बिल्कुल नहीं लिया और इसके अलावा अर्स मोहम्मद गोला है जिला जैकबाबाद सिंध ते ये हमारा नाल नाल है बहुत शुक्रिया जी। बिलाल गुजर है कह रहे हैं माशाल्लाह बहुत शुक्रिया बिलाल गुजर का 2 मैसेज आए हैं जी इन्होंने क्यों माशाल्लाह और नाल नाल इन्होंने क्यों जी गोजरी जुबान ना प्रमोट करन को शुक्रिया जी थारो भी बहुत बहुत शुक्रिया। और हम क्या चाहें जी कि तुम सारा भी मिलके हमारा नाल जड़ा ना अपनी जुबान ना अपनी सकाफत ना फरोग देने में अपनो किरदार अदा करो। और इसके अलावा जी मोहम्मद बशीर खटाना है जी और ये कह रहे हैं जी तबारक ठाकर साहब की गोजरी जुबान वास्ते खिदमात जड़ी है वे काबिल सताइश है बिल्कुल जी इसमें कोई शक नहीं जी। औरंगजेब हैं जी और ये बालाकोट थे कह रहे हैं माशाल्लाह जबरदस्त और ये सऊदी अरब रियाज थे इस वेले प्रोग्राम सुन रहे हैं माशाल्लाह जी बहुत बहुत शुक्रिया। और सरदार हाशिम गुजर हैं और ये कह रहे हैं माशाल्लाह तबारक साहब बहुत खूब हाँ जी बहुत शुक्रिया थारो। दिलदार हुसैन है और ये भी कह रहे हैं माशाल्लाह बहुत बहुत शुक्रिया। और दिलदार हुसैन ने जी नाल नाल की जी बहुत खूब बहुत बहुत शुक्रिया। और औरंगजेब कह रहे हैं जी ये तफरकाबाजी ने कौम जड़ी है वह काफी हद तक तकसीम कर रखी है बिल्कुल जी इसमें कोई शक नहीं। और हम यही चाहें जी कि ये सारी चीज जड़ी है ना ये खत्म हो जाए। खालिद महमूद हैं जी और ये भी कह रहे हैं जबरदस्त सरदार मुदस्सिर हैं और कह रहे हैं माशाल्लाह सलामत रहो जी तम और जी अल्लाह पाक तमना भी सलामत रखा है बहुत बहुत शुक्रिया। इम्तियाज अहमद ने जी इन्होंने फुलों को गुलदस्तों भेजे हुए जी तबारक साहब वास्ते जी थारा गुलदस्ता जो है तबारक साहब तक पहुंच गया। मोहम्मद सलीम है और ये कह रहे हैं जी सलाम अर्ज है जी वालेकुम अस्सलाम बहुत बहुत शुक्रिया क्या हाल थारो ठीक हो। और बिलाल गुजर कह रहे हैं कि कोई अगली फिल्म है आ रही है जी इसको जवाब तमना जी देगा तबारक साहब अगली फिल्म का आ रही है अगली फिल्म तो खैर शायद थोड़ा जो टाइम लग जाएगा लेकिन शायद इनका नोटिस में है या नहीं है। दर्शी के बाद हमने एक इकरा फिल्म भी बढ़ाई है और उसके बाद फिर एक नूर परी भी बढ़ाई है बिल्कुल। और जी इंशाल्लाह ये सिलसिला टूट से नहीं चलेगा इंशाल्लाह ये सिलसिला यानी 2-4-6 महीना या साल तकरीबन लगे एक प्रोजेक्ट ना स्टार्ट करने में और कंप्लीट करने में जी बिल्कुल। और जमील पसवार है जी और ये सऊदी अरब ते हमारा नाल है कि जी तमाम देखने और सुनने नाला ना अथा गहराइयां ते मुझ मुझ सलाम और जी वालेकुम अस्सलाम दिलू हो गए जी। और तम सऊदी अरब ते इस वेले हमारा नाल नाल प्रोग्राम में शामिल है बहुत बहुत शुक्रिया। चौधरी अनवर है और कह रहे हैं अस्सलाम वालेकुम तबारक भाई वालेकुम अस्सलाम। रशीद अहमद गुजर हैं और कह रहे हैं माशाल्लाह ठाकर साहब जी बहुत बहुत शुक्रिया। सरदार शबीर कसाना है और ये भी कह रहे हैं माशाल्लाह। मोहम्मद सलीम है जी कह रहे हैं जी मेरा मैसेज खा गया ना जी हाँ बिल्कुल मैसेज नहीं खाता बिल्कुल ऐसा नहीं हो सकता तारा जो मैसेज है हम प्रोग्राम में शामिल करा। और जी मोहम्मद सलीम कह रहे हैं जी फखरे बालाकोट तबारक भाई जी इसमें कोई शक नहीं जी। और मोहम्मद शकीर ने कह रहे हैं माशाल्लाह जी सलामत रहो आमीन सुम्मा आमीन अल्लाह पाक तमना भी सलामत रखा है। और जमील पसवाल कह रहे हैं जी तबारक भाई ना सलाम वालेकुम अस्सलाम। मोहम्मद शकील हैं और ये भी कह रहे हैं जी माशाल्लाह। और इसके अलावा जी हमारा नाल आ गया अब्दुल मालिक ठाकर गुजर और ये कह रहे हैं माशाल्लाह ठाकर साहब बहुत अच्छा प्रोग्राम है बहुत बहुत शुक्रिया जी। और इशार रहमान मुकद्दम है जी ये हमारा रेगुलर व्यूवर है जी और नाल नाल हमेशा प्रोग्राम में कमेंट भी करें सलाम कह रहे हैं और नाल नाल इन्होंने क्यों माशाल्लाह वालेकुम अस्सलाम बहुत बहुत शुक्रिया जी। वेब गुजरे और ये कह रहे हैं जी अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम जी बहुत बहुत शुक्रिया तुम सारा को तुम प्रोग्राम में हमारा नाल नाल है जी। मजीद मैसेज भी हम प्रोग्राम में शामिल करेंगे।
اور جی تبارک صاحب اپنی جڑی گفتگو ہے اس کو سلسلہ دوبارہ تے شروع کرا اور اگے بتاؤں اس نے مزید. اور جس طرح میں پہلے گل کی کہ جڑی تم نے درشی بڑھائی اس میں تم نے بے شمار ظاہر مشکلات دیکھی اور انہوں کو مقابلوں بھی کیو اور درشی ایک ماشاءاللہ بہت اچھی گوجری کی جڑی فلم ہے وہ بنی. تے اس کے بعد تم نے دوجی جڑی فلم بڑھائی اقرا. تے اقرا کو جڑو مطلب اقرا کا پیچھے جڑو کہ کانسیپٹ کے ہے کس موضوع پر یہ فلم بنی ہے اور تھارا ذہن میں کیا چیز تھی کہ جس نے کہ تم نے دوئی فلم جڑی ہے وہ اس موضوع پر بنانی چاہیے. جی سیدہ ایک تے جڑی درشی کے بارے میں گل کر رہے ہو درشی کو ظاہر ہے وہ جڑی بہت سارا لوگ میرا دوست بھائی جڑا یوٹیوب کے اوپر بھی کمنٹس کرتا رہے اور یوٹیوب کے اوپر میرا اپنا چینل ہے اس کے اوپر یہ درشی فلم موجود ہے جنہوں لوگوں نے بھی دیکھی تو اس کے اوپر کمنٹس وغیرہ بھی آتا رہے کہ جی زبان کے جڑے ہے نا وہ بڑی اس میں بولن میں بڑی مشکل ہوئی ہے اور میں تم ایکسپلین کر چھوڑیو کہ چونکہ تم لوگوں جڑا گوجری ایکٹر نہیں تھا نیٹو جو اسپیکر ہیں وہ نہیں تھا تو لوکل لوگوں نے ہم نے لے کے انہوں نے لکھ کے بلایا اور پھر میں اس کی کچھ شوٹنگ کی ویڈیو بھی میں شیئر کی ہیں کہ ہمیں اس کے بھی کتنی مشکلات ہوئی ہے کہ کس طریقہ نہ ہوئی ہے. اچھا ایک ہم نے اور جڑو بڑو کام اس کے بھی کریو گوجری جڑو مارو اس تو مووی بڑھا رہا تھا اس میں ہمارا واسطے سب سے بڑا مشکل ٹاسک یہ تھا کہ ایک فلم ہے تو اس نے ہم کس طرح مطلب اس کے بھی سانگز کس طرح لے کے آواں. اچھا مارو یوں ایک بڑی پریشانی تھی ہوں تھارا بھی اس جگہ میں اسٹوڈیو میں دیکھ رہے تھو مارو چونکہ وہ ایک پرانی جنریشن تھی جڑی بہتر نہ پسند کرے تھی جڑی آج کی جنریشن ہے وہ چونکہ اس طرح بہتر نہ اس طریقہ نہ نہیں پسند کرتے. مارو پرانا جو لوگ تھا بھی چونکہ خاصا مشکلات کی زندگی گزاری انہوں نے پہلے دور بھی بڑا مشکل تھا تو اس واسطے انہوں کا دکھ درد کو ایک مداوت ہو شاعری بھی ساری اسی طرح کی تھی اور اسی طرح کی بھی پھر درد بڑی اتولاڑا جس طرح ایک لوگ سنے نا اس واسطے بھی بیت تھی ساری. اب ہم یوں مشکل ہو رہی کہ بھائی یہ بہتر نہ تھے ہم اس مووی میں نہیں چلا آتا تو اس واسطے ہم گانا ان کی تو لے کے آؤں زبان کا. تب پھر ہم نے یہ فیصلہ کریو کہ ہم نے کیوں ہم اپنا گانا پروڈیوس کرانگا. گانا اپنا بنانا یہ ایک بہت بڑا ایک مسئلہ تھا ہمارے واسطے چونکہ ایک مووی تو ہمیں بنانی تو پھر اتنا مشکل نہیں تھا جتنا گانا تیار کرنا اور اس واسطے ظاہر ہمیں شاعری بھی چاہیے تھی پھر ہمیں سنگر بھی چاہیے تھا پھر اس کے بعد ہمیں پورا ایک اسٹوڈیو کے اندر ہمیں مطلب ابھی ایک پورا سیٹ اپ بھی چاہیے تھا ریکارڈنگ واسطے سارا. اچھا اب ہم نے پھر یہ اس کے اوپر ورکنگ کری اور اس کو پورا بجٹ ہم نے تلاش کر کے ٹھیک چل رہی ہے سارا کچھ. جی جی. اچھا اب ہم نے اس کے اوپر ایک سنگر ہم نے لوڑن کی کوشش کری کہ بھائی سنگر کی تو آویں گا تو اس میں ہم نے ایک بشیر ہزارہ گجر مانسرا تے مل گیا لکیلی تو ایک وہ مطلب سنگر بھی مل گیا. اس طرح پھر ہم نے اس کو بجٹ وغیرہ بھی سارا فائنلائز کری. ہم نے 3 گانا بڑا خاص آج کا دور کا صاحب تے بڑھایا یعنی لکھوایا اپنا لکھوا کے بھی بڑھایا اور وہ ہم نے ریکارڈنگ بھی اپنی کروائی. تو اس واسطے یعنی اس کے بیچ یہ تھو کہ جڑو اس کے میں ایک وہ تھو جڑو اس کے بھی کیے ہوئے درشی دے بناڑو کینچی جڑی تھی وہ ہم نے تھوڑی جی لیٹسٹ کر کے ظاہر ہے ایک لوگ داستان ہے اسی کے مطابق بنائی. اور اس کے علاوہ ایک سہرا کو ایک وہ تھا اگر شادی بیاہ کے بھی جڑا لوگ مطلب استعمال کریں تاکہ آج کی نوجوان نسل جڑی ہے وہ آج کا صاحب تھے وہ سہرا کا ایک گوجری زبان کے بیچ وہ ایک کریو. اور پھر اس کے علاوہ وہ ایک اور ایک گانوں ہے وہ بڑو اللہ گلاڑو ہے اس کے بھی کہ دل میرا نہ ساڑے ظالم کی بچی یو اس وجہ سے یعنی یہ تھوڑا جو ہم نے لیٹسٹ 2-3 گانا بھی بڑھایا تو وہ یہ ہے کہ اسٹوڈیو کو بھی تموا بھی چلائیو. جی جی جی. باقی پھر اقرا جڑی ہے وہ تعلیم کا والا نہ بڑھائی ہے اور اس کو سارا تعلیم کے پورے برال یو سلسلہ آگے جاری رہے گا. جی جی. اچھا زبردست ہم نے گل کی اور اس کے بعد ہم نے پھر نور پری جڑی فلم بڑھائی اس کس موضوع پر بچیاں کی تعلیم یعنی سارا جڑا موضوع تم نے چنیا ہے نا وہ تم نے بڑا حساس قسم کا موضوع اور وہ موضوع کے جنہ کی اشد ضرورت تھی. اور یا جڑی اس کے بعد تم نے گوجری کا جڑا مزاحیہ خاکہ بھی تم نے بڑھایا وہ تھارا جڑو تجربہ کیسے کنسپٹ تھا وہ بھی سارا یہی کنسپٹ تھا کہ درشی جڑی تھی وہ کلچر ثقافت نہ لیا زبان نہ پروموٹ کریو اور
इकरा जुड़ी थी वो आम तालीम वास्ते थी कि तालीम की सख्त जरूरत है, और नूर पर स्पेसिफिकली हमने बच्चियों की तालीम वास्ते करी। और उसके बाद ये जो खाका ड्रामा बनाया वो थोड़ा जो हमने फनी इसने लिया की, क्योंकि आजकल का दौर के भी ज़ाहिर लोग पसंद करें ना चीज़ें ना कह रहा भाई थोड़ा जो हल्लो गुलो गपशप भी होनी चाहिए, ज़ाहिर एक बड़ी बिजी लाइफ हो गए तो संजीदा किस्म की स्टोरियाँ लोग पसंद नहीं करता। जी जी अच्छा सही है। और जी जमील पसवाल हैं कि जी तबारक भाई अर्ज है कि तम गोजी जुबान ना प्रमोट करने वास्ते आपको किरदार अदा करो, बहुत शुक्रिया। और इसके अलावा नाल नाल जी ताउर रहमान है कह रहे हैं गुड जी, और इसके अलावा जी मुश्ताक हैं और ये कि मुश्ताक खान है जी, और ये कह रहे हैं जी ये प्रोग्राम जो है ये बहुत अच्छा है, पहलगाम ते हमारा नाल है। और इसका नाल नाल जी वहीद गुजर हैं, ये बसियां बालाकोट ते आई थिंक यो बिसियां बालाकोट ते वकार हाँ वकार यूनुस है, और ये कह रहे हैं माशाल्लाह कीप इट अप, गुड जॉब, बहुत शुक्रिया जी। खालिद महमूद माशाल्लाह कह रहे हैं, और मोहम्मद उर्स लगारी ये कमारो शरीफ सिंध ते हमारा नाल है जी, और प्रोग्राम ना पसंद कर रहे हैं, सलाम कह रहे हैं, वालेकुम अस्सलाम। मोहम्मद शकील हैं और कह रहे हैं ठाकर साहब सलामत रहो, बहुत खुश तबीयत का मालक हो, बहुत बहुत शुक्रिया जी। और इसका अलावा जी हमारा नाल है अमजद खान कह रहे हैं माशाअल्लाह बहुत खूब जी, बहुत शुक्रिया। सैफुर रहमान है और ये भी प्रोग्राम ना पसंद कर रहे हैं, और थारा वास्ते इन्होंने फुल भी भेजा है, बहुत बहुत शुक्रिया जी। तुम सारा को जरा प्रोग्राम हमारा नाल नाल रहा, और तबारक ठाकर साहब थारा नाल हमारी जड़ी गुफ्तगू हुई बड़ी दिलचस्प गुफ्तगू है, और यह गुफ्तगू अगर हम जारी रखा तो शायद इस यो हमारा प्रोग्राम को जो वेलो है यो बहुत घट पै जाए। बहरहाल आखिर उपर तम जितना भी हमारा देखने वाला है, जितना हमारा गुजर बरादी है, उन्होंने एक पैगाम चंगो जो दे छोड़ो। बस यही पैगाम है जी कि एक अपनी जुबान का फरोग वास्ते जितना ज्यादा कोशिश करो, अपनी जुबान न तरजीह दियो, अपनी जुबान न बोलो न अहमियत दियो, हर जगह मस्जिद भी चलो और बड़ो फख्र महसूस करो इसके ऊपर, अपनी तारीख पढ़ो तो अपना तारीख पढ़ के अंदाजा होगा कि ये एक बड़ी कौम है और इसका एक बड़ा कारनामा है। ना चीज़ों ने सोशल मीडिया पर हाईलाइट करो, और सबसे जरूरी चीज़ ये है कि बाकी कौम ना मुकाबलो करना है तो तालीम की तरफ आओ, तालीम जरूरी है, तालीम के बीच हम बाकी लोगों का भी मुकाबलो कर सकेंगे। ये दो चीजें जी बहुत जबरदस्त गल की तुमने, बहुत बहुत शुक्रिया जी तबारक ठाकर साहब थारो, और जितना भी देखने वाला जितना भी सुनने वाला हमारा नाल प्रोग्राम में शामिल हुआ, अपना कमेंट जरा किया, उन सारों को भी बेहद शुक्रिया जी। प्रोग्राम गोजरी बैठक जारी रहेगा 5 बजे तक। तबारक साहब को लू हम लिया इजाजत, बहुत बहुत शुक्रिया। और फेसबुक को हमारा सेशन भी पहुंचो अपना इख्तिताम ना।